खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और खूबसूरत नाम में होशना टेलीविज़न देखने वाले तमाम नाजरीन और सामाईन की खिदमत में पादरी एजाज यूसुफ का सलाम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आफताब सदाकत और हमेशा की तरह खुदा के कलाम के साथ हम आज के दिन का आगाज़ करने वाले हैं। और हमेशा जिस तरह खुदा के खुदाम हमारे साथ होते हैं और हमें खुदा का कलाम सिखाते हैं, आज भी खुदा के खादम हमारे साथ मौजूद हैं। प्यारे भाई यूस्तस नासिर साहब, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी लाहौर से है और वहाँ पर एज ए मार्केटिंग ऑफिसर अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं। और खुदा उनके शुक्रगुजार हैं कि आज खुदा के खादम ने हमारे लिए ये खूबसूरत वक्त निकाला। प्रोग्राम आफताब सदाकत में भाई को वेलकम कहते हैं और खुदा उनके शुक्रगुजार हैं। सो आए हम सब अपने जिंदा खुदा के मुकद्दस कलाम की तिलावत सुने और खुदा के कलाम की तिलावत के साथ हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करें। कलाम मुकद्दस में मलाकी नबी की किताब उसका 4था बाब और उसकी 1 से 3 आयत तक हम कलाम मुकद्दस की तिलावत सुने। कलाम मुकद्दस में लिखा है, क्योंकि देखो वो दिन आता है जो भट्टी की मानद सुजान होगा, तब सब मगरूर और बदकरदार बूसे की मानद होंगे, और वो दिन उनको ऐसा जलाएगा कि शाखों बुन तक ना छोड़ेगा। रब्बुल फाज फरमाता है, लेकिन तुम पर जो मेरे नाम की ताज़ीम करते हो, आफताब सदाकत ताले होगा और उसकी किरणों में शिफा होगी, और तुम गाँव खाना के बचनों की तरह कूदो फांदोगे और तुम शरीरों को पमाल करोगे, क्योंकि उस रोज़ वो तुम्हारे पाँव तले की राख होंगे। रब्बुल फाज फरमाता है। खुदा उनके मुकद्दस कलाम की ये तिलावत हम सब की ज़िंदगी के लिए बरकत का बायस हो। खुदा उनका शुक्र हो। अज़ीज़ नाजरीन, आए हम खुदा उनके हजूर अपने सर झुकाएं, दुआ मांगे, और मैं चाहूँगा कि भाई यूस्तस नासिर साहब दुआ में रहनुमाई करें। दुआ मांगे। नहायत ही मेहरबान बाप आसमानी, जो था, जो है, जो आने वाला है, हम सबों का परवरदिगार, हम सबों को संभालने और पालने वाला खुदा है, हम सबों को अपनी हिफाजत पनाह निगहबानी में रखने वाला हमारा चौपान है। आज सुबह खुदाम तेरा शुक्र अदा करते हैं सच्चे वक्त के लिए जो तूने आए खुदाम हमारी जिंदगी में बख्शा। क्या आए खुदाम एक दफ़ा फिर तेरे सामने सरबसजूद और सरनगू हो सके। खुदावन तू जानता है कि हम खाकी इंसान हैं, गुनाह से भरे हुए हैं, क्योंकि आए खुदाम तेरा कलाम इस बात की वाज़ेह आए खुदावन तंबीह करता है कि इंसान जो आए खुदावंत गुनाह की पैदावार है, वो इस दुनिया में गुनाह ही से जन्म लेता है। लेकिन आए खुदा हम तेरी इस खासियत, तेरे इस खासे और तेरी इस खूबी के लिए शुक्रगुजार हैं कि तू आए खुदा अपने बेटों, अपने बेटियों को कभी भी तनहा नहीं छोड़ता, बल्कि अपनी परवरदिगारी और आए खुदा अपनी खुदावंदी का हाथ हम सब पर रखता है। तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरे प्यारे बेटे के लिए जो आए खुदा इस दुनिया में आया, जिसने आकर आए खुदा कलाम को फैलाया, जिसने खुशखबरी को आम किया, और आए खुदाम जिसके खून बाने के बहाने के वसीला से आए खुदाम हम गुनाहगार ना रहे, बल्कि आए खुदाम वो लोग जो तुझ पर ईमान लगते हैं हलाक नहीं होते, बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाते हैं। खुदाम हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि आए खुदाम तू हमारे ईमानों को मजबूत कर, ताकि आए खुदाम हम तेरे बेटे अपने खुदाम यीशु मसीह को हकीकी निजात दहिंदा मानते हुए अपनी ज़िंदगियों में जगह दे सकें, उसके कलाम को, उसकी तालीम को आए खुदावंद अपने अंदर रख सकें, और आए खुदावंद तेरी इस बाइबल मुकद्दस की तालीम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को आगे बढ़ा सकें। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं आए खुदावंद इस खूबसूरत चैनल के लिए, और आए खुदावंद इसके तमाम चलाने वालों के लिए, तमाम इंतज़ामिया के लिए आए खुदावंद तेरा शुक्र अदा करते हैं कि जिन्होंने ये खूबसूरत आए खुदावंद एक आए खुदावंद खुदा का कलाम फैलाने का एक ज़रिया आए खुदावंद बनाया हुआ है। खुदा मिन्नत करते हैं कि तुम तमाम लोगों को अपनी बरकत से नवाज, जिन्होंने आए खुदावंद इसको सोचा, जिन्होंने बनाया और जिन्होंने आए खुदावंद इसको आगे फैला रहे हैं। अब आए खुदावंद मिन्नत करते हैं कि जितने लोग इसको देखते हैं वो आए खुदावंद बरकत पाएँ, और आए खुदावंद अपनी ज़िंदगियाँ तेरे सामने आए खुदावंद सरेंडर कर दें, और आए खुदावंद तेरे सामने झुक जाएं,
تجھے اپنا حقیقی نجات دہندہ مانتے ہوئے خداوند ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکیں۔ خداوند آج اپنے سام عزیزوں کے لیے بھی جو اس وقت یہاں پر موجود ہیں ان کے لیے بھی تیرا شکر ادا کرتے ہیں، منت کرتے ہیں خداوند ان کو نام بنام برکت دے، اور اے خداوند ان تمام سننے والوں کو، ان تمام دیکھنے والوں کو اے خداوند تو اپنی برکت سے نواز، اور آج کا دن ہم سب کے لیے مبارک دن ٹھہرے، اور اے خداوند آج کے یہاں بیٹھنا تیرے نام کو عزت اور جلال دینے کا سبب بن سکے، اور اے خداوند آج کا بیٹھنا اے خداوند تیرے کلام کے فروغ اور اے خداوند اس خوشخبری کو پھیلانے کا سبب بن سکے۔ ہمارے ساتھ ہو جتنی دیر ہم یہاں پر بیٹھتے ہیں، تو ہماری رہنمائی کر، تیرا پاک روح ہماری اے خداوند رہنمائی اور گائیڈنس کرے، اور تیرے پاک روح کی معموری میں اے خداوند آج کا یہ پروگرام آگے بڑھ سکے۔ ہماری حفاظت کرنا، ہماری نگہبانی کرنا، ہمیں عقل اور دانائی عطا کرنا، مسیح کے نام سے آمین۔ عزیز ناظرین، خدا کا مقدس کلام ہماری ہر لحاظ سے رہنمائی کرتا ہے، تو آج بھی کلام مقدس کی رہنمائی کے لیے ہمارے بھائی ہمارے درمیان موجود ہیں۔ میں چاہوں گا کہ بھائی جان آپ خدا کے کلام کے بارے میں سکھائیں۔ خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام میں آپ سب دیکھنے اور سننے والوں کو میری طرف سے، میرے خاندان کی طرف سے بہت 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 سلام پہنچے۔ میری دلی خواہش ہے کہ یہ دن ہمارے لیے، ہم سب کے لیے، دیکھنے والوں کے لیے، سننے والوں کے لیے بہت برکت کا دن ٹھہرے، اور آج ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ خداوند نے یہ موقع دیا ہے کہ آج ہم آفتاب صداقت اس پروگرام میں اکٹھے ہو سکے ہیں۔ جی خداوند کا کلام جو ہے صداقت کا منبع ہے۔ بے شک خداوند کا کلام جو ہے ہماری راہ کے لیے روشنی اور قدموں کے لیے چراغ ہے۔ ایسے خداوند کا یہ کلام جو ہے ہمارے لیے زندگی بخشنے والا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ ابھی جو ہم نے خداوند کے پاک کلام میں سے ملاکی نبی کے صحیفے میں سے تلاوت کیا ہے، بہت خوبصورت ایک تلاوت ہے اور بہت خوبصورت کلام ہے جو ہماری زندگیوں کو یکسر طور پر بدل دیتی ہے۔ یہاں پر ہم کلام کے شروع ہی میں پڑھتے ہیں کہ دیکھو وہ دن آتا ہے جو بٹھی کی مانند ہے، جی یعنی وہ دن کے بارے میں ہمیں آگاہ کیا جاتا ہے جو روز محشر کو جس کو ہم روز محشر کا نام دیتے ہیں، وہ دن جہاں پر ہمیں ایک ہمارے بہت بڑے سزاؤں کا جو گناہ ہے اس کا جو انجام ہے وہ وہاں پر نظر آتا ہے۔ لیکن ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ آفتاب صداقت کے طلوع ہونے کے ساتھ ہی یہ تمام قسم کی سختیاں، یہ تمام قسم کی مشکلات، یہ تمام قسم کے جو ایک تکلیفیں ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ وہاں پر بڑا واضح طور پر لکھا ہے کہ وہاں پر اس بچڑے کی مانند ہم کوندے پھاندیں گے جو اپنے گاؤں خانہ میں پھرتا ہے، یعنی اسے آزادی ہے، کسی قسم کی روک ٹوک نہیں ہے، نہ کسی زنجیر میں جکڑا ہوا ہے، نہ کسی قید میں ہے، نہ کسی اور مشکل اور مصیبت میں ہے۔ قید سے تو چھڑانے کے لیے آفتاب صداقت آیا ہے، قید میں سے چھڑانے کے لیے آفتاب صداقت جو ہے وہ آیا ہے۔ خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے ہمیں بہت سی تعلیمات پر غور کرنے کی، بہت سی تعلیمات پر عمل کرنے کی، اور بہت سی تعلیمات کو اپنے اندر رکھنے کی ضرورت ہے۔ سب سے بڑھ کر اس نے فرمایا ہے کہ غرور، تکبر جو ہے وہ سب سے بڑا ہمارا دشمن ہے۔ ہم مسیح پر ایمان رکھنے والے لوگوں کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم غرور کو، تکبر کو اپنے اندر سے ختم کر دیں۔ جب ہم کسی چیز کو دیکھتے ہیں تو اگر ہم دور سے دیکھتے ہیں تو ہمیں بہت چھوٹی نظر آتی ہے، بالکل، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم غرور سے بھی دیکھتے ہیں تو وہ بھی ہمیں چھوٹی نظر آنی لگ جاتی ہے۔ لہٰذا ہمیں ہر چیز پر برابر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ خدا یسوع مسیح نے اپنے پاک کلام میں واضح طور پر ہمیں اس بات کی تنبیہ اور تعلیم کی ہے کہ وہ جو چھوٹا ہے وہ بڑا کیا جائے گا، اور جو بڑا ہے وہ چھوٹا کیا جائے گا۔ وہ کہتا ہے کہ کبھی بھی تم صدر عدالت کی کرسی پر جا کر نہ بیٹھ، بلکہ ہمیشہ اپنے آپ کو پیچھے جگہ دے، اور وہ خود تجھے آئے گا اور عزت کے ساتھ جو ہے آگے لے کر جائے گا۔ بے شک خدا کے پاک کلام میں بہت دفعہ ہمیں سمجھایا گیا ہے، اور ایک مالدار شخص کی مثال ہمیں دی گئی ہے، اور وہاں پر اس نے بتایا گیا ہے کہ وہ شخص خدا یسوع مسیح کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کیا کروں کہ میں ہمیشہ کی زندگی کا وارث بنوں۔ اس نے کہا کہ موسیٰ کی شریعت پر عمل کر،
اپنے ماں باپ کی عزت کر، تو چوری نہ کر، زنا نہ کر، قتل نہ کر، جھوٹی گواہی نہ دے۔ اس نے کہا میں یہ سب کچھ کرتا ہوں۔ اس نے کہا جا اپنا مال اسباب بیچ بالکل اور میرے پیچھے ہو لے۔ تو وہ شخص غمگین ہو گیا اور پھر اپنی جگہ پر واپس جا بیٹھا۔ خدا یسوع مسیح نے فرمایا کہ اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے گزر جانا آسان ہے، لیکن دولت مند کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا مشکل ہے۔ میرے عزیزو، آج میں یہاں پر یہ کہنا واجب سمجھوں گا، جی جی دولت جو ہے وہ بری بات نہیں ہے۔ جی جی دولت ہم اگر محنت سے حاصل کی گئی ہے تو وہ ہمارے لیے بابرکت باعث ہوتی ہے۔ دولت کا صرف اور خرچ جو ہے اگر وہ مناسب طریقے سے ہم کر رہے ہیں تو وہ ہمارے لیے پھر خدا کے جلال کے لیے برکت کا باعث بنتی ہے۔ اس میں خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے، اس میں خدا کی کلیسیا کی بڑھوتی ہوتی ہے، اس کے کلام کی جو نشر و اشاعت اور تقسیم و ترسیل ہوتی ہے۔ لیکن اگر اسی دولت کو اگر ہم اپنا تکبر کا ذریعہ بنائیں، اسی دولت کو اپنے غرور کا حصہ بنائیں، اسی دولت کو ہم خدا بنا لیں، اسی دولت کی ہم پرستش اور پوجا کر دیں، اسی دولت کے ہم پیچھے بھاگیں، تو یقینی طور پر وہ ہمارے لیے ہلاکت کا باعث ہے، تباہی کا باعث ہے، بربادی کا باعث ہے، ہر طرح کی برائی کا باعث بنتی ہے۔ میرے عزیزو، آج اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں یہ ضرور کہوں گا کہ ضرور آپ محنت کریں، یہاں دنیا میں رہتے ہوئے عزت کی زندگی گزارنے کے لیے، ہمیں یہاں کے ہر چیز کو حاصل کرنے کے لیے آف کورس دولت کی ضرورت ہے، لیکن وہ دولت جو ہے وہ اچھے طریقے سے کمائی جائے اور اچھے طریقے سے خرچ کی جائے، خداوند کا حصہ باقاعدگی کے طور پر وہاں پر سے دیا جائے، یقینی طور پر وہ ہمارے لیے برکت کا باعث ہے۔ کیونکہ آج کی تلاوت میں بھی ہے کہ آفتاب صداقت جو ہے وہ تم پر طالع ہوگا، تو یہ وہ اعمال ہیں جو آفتاب صداقت کی روشنی کو آگے نہیں منتقل ہونے دیتے۔ اگر دولت کو اپنے اوپر سوار کر لیں، یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ یہاں پر لکھا ہے کہ تب سب مغرور اور بد کردار بھوسے کی مانند ہوں گے۔ بھوسے کی مانند ہو جائیں گے۔ سب سے پہلی بات کہ مغرور جو دولت کے بل بوتے پر اپنے غرور کا ایک غرور دکھاتے ہیں، جی جی جی، اور وہ جن کا کردار اچھا نہیں ہے، یقینی طور پر وہ بھوسے کی مانند ہوں گے۔ اور بھوسے کی مانند کے بارے میں ہم جانتے ہیں، زبور پہلے ہی زبور میں ہمیں داؤد بڑا واضح طور پر بتاتا ہے کہ شریر جو ہے وہ بھوسے کی مانند اڑ جائیں گے، یعنی ایسی جگہ پر چلے جائیں گے جہاں پر ان کا ملنا، ان کا جو حاصل کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ہمیں خداوند کے کلام پر ایمان رکھنے ہوئے اپنے غرور اور تکبر کو اپنے اندر سے نکالنا چاہیے۔ دوسری بات، خداوند یسوع مسیح بادشاہوں کا بادشاہ، حکیموں کا حکیم، ساری کائنات کا خالق، ساری کائنات کا مالک، ہر چیز اس کے قبضے میں ہے، صداقت کا منبع ہے، سچائی کا منبع ہے، سلامتی کا شہزادہ ہے، اور حلیمی کی انتہا دیکھیں کہ اس نے کسی محل میں اور کسی بہت عالیشان جگہ میں اپنا اتار نہیں لیا، اس نے استبل میں ایک چرنی میں اپنے آپ کو اتارا، اور اس کے بارے میں لکھا ہے کہ تم ایک بچے کو کپڑے میں لپٹا ہوا چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے۔ کسی بیڈ پہ نہیں یا کسی اچھی جگہ پہ نہیں، بلکہ چرنی میں پڑا ہوا، چرنی میں پڑا ہوا۔ اور چرنی ہمارے کانٹیکسٹ میں اور جیوڈیزم میں، یہودائزم میں، چرنی وہ جگہ ہے جہاں پر جانوروں کو کھانا کھلایا جاتا ہے، اور ایک بہت ہی حقیر اور عام سی جگہ ہے۔ دوسری بات، جب شاہانہ داخلہ خداوند یسوع مسیح کا یروشلم میں ہوا تو اس نے کسی رتھ پہ نہیں آیا، کسی گھوڑے پہ نہیں آیا، کسی اونٹ پہ نہیں آیا، گدھی کے بچے پر سوار ہو کر آیا، تاکہ اپنے آپ کو حلیم، اپنے آپ کو فروتن، اور ہم سبوں کو اس حلیمی اور فروتنی کا سبق دے سکے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح کی زندگی کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ وہی ایک ایسی شخصیت ہے جو اس دنیا میں العلانیہ کہہ سکی ہے کہ کون ہے تم میں جو مجھ پر کوئی گناہ ثابت کر سکتا ہے۔ یہ اعلان ابھی یہ گفتگو ہم جاری رکھیں گے، ابھی وقت چھوٹے سے بریک کا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔
वेलकम बैक नाजरीन, होशना टेलीविज़न पर प्रोग्राम आफ्ताब सदाकत में एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और आज हम खुदा के कलाम में से सीख रहे हैं कि हमें अपने अंदर से गुरूर और तकब्बुर निकालना होगा। तो इसी मौजू पर हमारे प्यारे भाई यूसुफ नासर जो है, ब्रेक पे जाने से पहले हमें बादशाहों के बादशाह और मालकों के मालक खुदावंद यीशु मसीह की हलीमी पर बात कर रहे थे। और उन्होंने बताया कि खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश भी एक छोटी और नॉर्मल जगह पर हुई, और उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह जब शाहाना तौर पर यरूशलेम में दाखिल हुए तो उस वक्त भी खुदावंद जो है वो गद्दी पर सवार होकर आए। तो ये खुदावंद यीशु मसीह ने जब अपने आप को खाली किया, तो हम जो उसके पैरोकार हैं, अगर हमारे पास बहुत कुछ भी आ जाए, मालो मता आ जाए, तो भी हमारे अंदर गुरूर, तकब्बुर और ऐसी वो तमाम बातें नहीं होनी चाहिए जो जिंदा खुदा को पसंद नहीं। सो इसी गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं चाहूँगा कि प्यारे भाई हमें इस ताल्लुक से और भी सिखाएं। जी बस। थैंक यू वेरी मच। मैं बात कर रहा था खुदावंद यीशु मसीह के यरूशलेम में शहाना दाखिले की। जी जी। और खुदावंद यीशु मसीह की हलीमी की इंतहा ये है कि उन्होंने अपने आप को एक गधी के बच्चे पर सवार करके यरूशलेम में दाखिल हुए। और ये लोगों की ताजीम और उनकी इज्जत है कि खुदावंद यीशु मसीह के रास्ते में कपड़े बिछा दिए, उनकी ताजीम के लिए, उनकी इज्जत के लिए। उनके हाथों में खजूरों की डालियां थी और होशना के नारे लगाते हुए वो खुदावंद यीशु मसीह को यरूशलेम के अंदर ला रहे थे। और दूसरी बात हलीमी की, जब खुदावंद यीशु मसीह को सलीब पर ले जाया गया तो वहां पर अपने साथियों के साथ मिलकर खुदावंद यीशु मसीह ने दुआ मांगी और कहा कि आए बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, लेकिन फिर भी मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। खुदावंद यीशु मसीह हमेशा खुदावंद के अपने बाप के ताबिया रहे। हमें भी ताबियादारी का सबक दिया, हलीमी का सबक दिया, फरोतनी का सबक दिया। आज हमारे लिए भी ये वक्त है, हमारे लिए ये गनीमत घड़ी है कि हम खुदावंद यीशु मसीह की तालीम को फॉलो करें, उसकी पैरवी करें, अपने आप को खुदावंद यीशु मसीह के सामने सरेंडर करें, उसकी तालीमात के सामने सरेंडर करें। जिस तरह उसने अपने आप को हलीम किया, फरोतन किया, हम भी अपने आप को फरोतन के। आज हमारा मुआशरा, हमारा माहौल, हमारी दुनियावी तालीम हर वक्त हमें ये बदले के बारे में सिखाती है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि अगर कोई तेरी दाहिनी गाल पर तमाचा मारता है तो बाईं भी उसकी तरफ फेर दे। अगर कोई तुझे एक कोस बेगार में ले जाता है तो तू 2 कोस उसके साथ चला जा। अगर कोई तेरा कुर्ता लेना चाहता है तो तू पूरा चोगा उसको दे दे। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु मसीह हमारे लिए नमूना है। खुदावंद यीशु मसीह की वो 33.5 साल की जिंदगी हमारे लिए एक मिसाल है। खुदावंद यीशु मसीह की तालीम हमारे लिए ग्रां कदर खजाना है। खुदावंद यीशु मसीह के अहकामात हमारी जिंदगियों के लिए, और फिर उसने कहा कि मुबारक हैं वो जो दिल के हलीम है। और फिर वो कहता है मुबारक वो हैं जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही ऐसों ही की है। दिल का गरीब होना जो है वो बहुत जरूरी है। जब हम दिल के गरीब हो जाएंगे तो यकीनी तौर पर गुरूर हमारे अंदर नहीं होगा, तकब्बर हमारे अंदर नहीं होगा, हर किसी किस्म की कोई भी जो नेगेटिव बात है वो हमारे अंदर नहीं होगी। हम खुदावंद की, क्योंकि गुरूर और तकब्बुर करने वालों की तो सजा हर जगह पे मौजूद है कि खुदा ने कभी भी शरीरों को या मगरूर लोगों को पसंद नहीं किया। एग्जैक्टली खुदावंद यीशु मसीह खुद भी हलीम थे और दूसरों को भी और हम सब को भी हलीमी और फरोतनी की तालीम उन्होंने दी है। और यही हमारे लिए हमारी जिंदगी का एक बहुत बड़ा मकसद है। बिल्कुल। और लिखा है कि तुम शरीरों को पमाल करोगे, मतलब जो बादशाह आने वाला है, जो जिसके ऊपर हम ईमान रखते हैं, वो इस कदर कुव्वत वाला है कि वो शरीरों को बिल्कुल पमाल कर देगा और वो भूसे की मानद हो जाएंगे, भूसे की मानद उड़ जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। ये तबाही की तरफ है। खतरनाक बात है कि अगर हम गुरूर और तकब्बुर को अपने दिल में रखते हैं तो फिर ये बहुत खतरनाक बात है। यही आज का हवाला हमें सिखा रहा है। वो कह रहा है कि आफताब सदाकत तलू होगा और उसकी किरणों में शिफा होगी और तुम गाँव खाना के बछड़ों की तरह आजाद
कूदो और फांदोगे। जी जी, यानी खुशी आफताब सदाकत में शिफा होगी। बिल्कुल, बहुत बड़ी बात यहां पर की गई है ऐसे कि ही। अगर हम आफताब सदाकत पर उस सच्चाई के रोशनी को, उस सच्चाई की किरणों पर ईमान रखते हैं, तो बिल्कुल। यकीनी तौर पर वो किरणें हमारे लिए हर किस्म की शिफा का बायस है। बिल्कुल। वो हमारी जिस्मानी शिफा, ऐसे ही है, वो हमारी रूहानी शिफा, ऐसे ही वो है। हमारी खानदानी शिफा, वो हमारी कलीसियाई शिफा, और वो हर तरह की शिफा जो है वो उसमें मौजूद होगी, और वो शैतान को कुचलने का बहुत बड़ा सबब और जरिया बनेगा, और हम हमेशा की जिंदगी के वारिस ठहरेंगे। मेरे अजीजों, खुदावन ने हम सब की जिंदगी का एक मकसद रखा है। बिल्कुल, हर सब के वो चाहता कि हम खुदावन के पैरोकार बने। जिस तरह यशवा को ने फरमाया कि बेशक तुम लोग बुतों की पूजा करो, बेशक तुम और खुदावों की मानो, लेकिन मैं और मेरा घराना खुदावंद अपने खुदा की इबादत करेगा। तो अजीजों, आज इस बात को सोचने, समझने और इस पर अमल करने की जरूरत है, और यशवा के साथ इस बात को कबूल करने की जरूरत है कि मैं और मेरा घराना, जी जी, मी एंड माई होम, जी जी, वी विल बी फॉलो द लॉर्ड। हम खुदावंद की परस्तश और पूजा करेंगे, और यकीनी तौर पर खुदावंद हमारे साथ होगा। उसकी बरकत, उसकी शफकत, उसकी रहमत, उसकी मेहरबानी हमारे साथ होगी। वो हमारे साथ होगी तभी जब हम अपने आप को हलीम और फरोतन करके उसके बेटे की तरह अपने आप को बनाएंगे। आमीन, आमीन, आमीन। और जब उसने पलूस ने बड़ा खूबसूरत बड़ी खूबसूरत बात उसने कही है कि हमें मसीह की मानद बनने की। बिल्कुल, तुम भी ऐसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का था। तो लेकिन इस वक्त देखा जाए तो लोगों में तो जैसे ही थोड़ा सा माली तौर पे ठीक हो जाते हैं, खुदा बरकत दे देता है, कोई गाड़ी दे दी, खुदा ने अच्छा घर दे दिया, तो हमारे लोगों के तो तेवर चेंज हो जाते हैं। यही तबाही का बायस बनता है, और यही बात यहाँ पर मलाकी भी हमें समझाने की कोशिश करता है, और खुदावंद यीशु मसीह भी अपनी मुख्तलिफ तमासील के मुताबिक बताना चाहता है कि हमें दौलत पर गरूर नहीं करना। बिल्कुल, अगर हमें गरूर करना है तो अपने खुदा का गरूर करना है। अगर हमें तकब्बर करना है तो अपने मसीह के साथ मिलकर उसकी तालीमात पर तकब्बर करने की जरूरत है। अगर हम दौलत पर तकब्बर करेंगे तो हम शैतान के पैरोकार बन जाएंगे, जो ना खुदा को पसंद है, ना खुदा के बेटे को पसंद है, ना हमारी तालीम के मुताबिक है। वो हमारे लिए तबाही और बर्बादी का बायस है। तो हमें तकब्बर की तरफ नहीं जाना, हलीमी की तरफ जाना है, और अपने घराने के साथ मिलकर खुदावंद अपने खुदा को इज्जत और तासीम देनी है, और उसी की इबादत करनी है, और उसी की पूजा करनी है। आमीन। जिस तरह से पर साहब अभी आपने खुदा के कलाम में से हमारी बेहतरीन रहनुमाई की है, मैं इसी तरह से चाहूँगा कि आप हमें थोड़ा सा, चूँकि पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी में आप मार्केटिंग ऑफिसर भी हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप छोटा सा हमें इसके बारे में भी, पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी किस तरह से खुदा के कलाम की वुसअत के लिए काम करती है, उसके ताल्लुक से भी थोड़ा सा हमें गाइड कर दें। थैंक यू वेरी मच पारी साहब। मेरे लिए ये एक बहुत बड़ा इस्तेहकाक है, बहुत बड़ा प्रिविलेज है कि मैं पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी में तकरीबन पिछले 26 साल से खिदमत कर रहा हूँ। जी जी। और पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी ने मुझे वो इज्जत और मकाम दिया है इस मुआशरे में कि जिसका मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ, और खुदावंद के लोगों का शुक्र अदा करता हूँ जिनके वसीला से मुझे ये इज्जत और इस्तेकाक जो है मिला है। बाइबल सोसाइटी की खिदमत जो है बड़ी खूबसूरत खिदमत है। जी जी। और इस वक्त दुनिया में तकरीबन 200 मुमालिक में 150 बाइबल सोसाइटीज अपनी खिदमत को अंजाम दे रही है। बिल्कुल। तमाम बाइबल सोसाइटीज की खिदमत का जो फोकस है वो कलाम मुकद्दस की नशर अशायत और तकसीम तरसील पर है। जी जी। और हमारी इस मिनिस्ट्री और खिदमत का एक बड़ा खूबसूरत स्लोगन और नारा है कि कलाम मुकद्दस को हर शख्स के हाथ में, उसकी अपनी जुबान में और उस कीमत पर होना चाहिए जिसको कोई आसानी से अदा कर सकता है। यानी सबसे पहली बात कि खुदा के कलाम की नशर अशायत की जाती है, और हर शख्स तक जो इसकी ख्वाहिश रखता है, जो इसकी ज़रूरत महसूस करता है, उसके हाथ में पहुंचाने की कोशिश की जाती है। और दूसरा मेन हमारी खिदमत जो है वो कलाम मुकद्दस को दूसरी ज़ुबानों में तराजम करके जो है वो खुदा के कलाम को पहुंचाया जाता है।
کلام کو دنیا دوسری زبانوں میں ترجمہ کرنا بہت ضروری ہے. کیونکہ مثال کے طور پر اگر کوئی مجھے رشین میں، مجھے کوئی اور کسی چائنیز میں یا کسی اور زبان میں کلام جرمن میں دے دیتا ہے تو وہ میرے لیے عام کتاب سے بڑھ کر نہیں ہے. جب تک مجھے اس زبان میں جس کو میں پڑھ سکتا ہوں یا سمجھ سکتا ہوں کلام دستیاب نہیں ہے تو میرے لیے برکت کا باعث نہیں ہے. دوسری بات، ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس کلام کے لیے جو حقیقی طور پر طلوع آفتاب کا ایک معنی رکھتا ہے، حقیقی طور پر سچائی کا منبع ہے، حقیقی طور پر ایک منفرد لاسانی کتاب ہے. ہم جس کانٹیکسٹ میں رہتے ہیں وہاں پر اکثر ہمیں سنا جاتا ہے کہ یہ بائبل مقدس جو ہمارے پاس موجود ہے، جس کو ہم پڑھ رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں، یہ تحریف شدہ بائبل ہے، بدلی ہوئی بائبل ہے. لیکن میرے عزیزو، ہمارے پاکستان بائبل سوسائٹی انارکلی کے مین آفس میں بائبل میوزیم موجود ہے، جہاں پر بہت پرانے نسخہ جات موجود ہے. پپائرس پر جو P47 سیریز ہے وہاں پر موجود ہے، پالوس رسول کے خطوط موجود ہیں، وہاں پر ہمارے پرانے تومار موجود ہیں جو 1946 اور 47 میں یہ کمران کیموے سے وہ بحیرہ مردار میں کی غاروں میں سے ملے ہیں. اور وہ جب ان کا آج کے اس کلام کے ساتھ موازنہ کیا گیا تو زیر زبر کی بھی جو ہے فرق نظر نہیں آیا. ہم اس زندہ کلام کے لیے خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس بات کی تائید کرتے ہیں کہ یہ کلام جو ہے یہ بدلا ہوا کلام نہیں ہے، یہ زندگیوں کو بدلنے والا کلام ہے. یہ کلام جو ہمارے پاس موجود ہے یہ بدلا ہوا کلام نہیں ہے، یہ حالات کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے. یہ کلام جو ہمارے پاس موجود ہے بدلا ہوا کلام نہیں ہے، یہ زندگیوں کے ساتھ ساتھ آپ کو ہر طرح کی حکمت اور دنائی دینے کی جو ہے قوت اور قابو رکھتا ہے. یہ وہ کلام ہے جو گردوں میں سے ہوتا ہوا چیرتا اور گزرتا ہوا ہماری رہنمائی کے لیے ہماری مدد کرتا ہے. تھینک یو سو مچ پار صاحب. ابھی خداوند کا شکر کرتے ہیں کہ آج ہم نے خدا کے مقدس کلام میں سے سیکھا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی سے غرور اور تکبر کو نکالنا اور خدا کے کلام پر فوکس کرتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی کے وارث ہونا. ہم اپنے پیارے بھائی کے بھی بہت مشکور ہیں کہ آج قیمتی وقت میں سے ہمیں وقت دیا. سوائے عزیز ناظرین، ہم اپنے سر جھکائیں اور دعا مانگیں. مہربان اور عظیم جلالی آسمانی باپ، آپ کے بے حد شکر گزار ہیں آج کی صبح کے لیے جس میں خداوند تیرے بندہ کے وسیلہ سے ہم نے سیکھا ہے کہ خداوند ہم اپنے درمیان سے، اپنے دلوں سے، اپنی زندگیوں سے غرور اور تکبر کو دور کریں. آپ کے پاک بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح والا مزاج اپنائیں اور ہمیشہ کی زندگی کے وارث بنیں. جتنے بھی عزیز ناظرین اس پروگرام کو دیکھتے ہیں، ان میں اگر کوئی بھی کسی بھی طرح کی بیماری میں، مشکل میں گرا ہے تو وہ تیرے پاک بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے مکمل طور پر صحت، سلامتی، برکت اور شفا پائے. ان کی زندگیوں سے ہر قسم کی بیماریاں جاتی رہیں، ابلیس کی گندی تاثیروں کے اثرات جاتے رہیں. تیرے لوگ سرفراز ہوں، بحال ہوں. کاروبار میں برکت اور وسعت عطا فرما. آمد و رفت میں تمام ناظرین کی محافظت فرما. جو بچے زیر تعلیم ہیں خداوند ان کو بھی تعلیم کے میدان میں ترقی عطا فرما. ہر طرح کی مشکلات سے محفوظ رکھ. موسمی اثرات تیرے لوگوں پر اثر انداز نہ ہوں، بلکہ خداوند ان کی زندگیوں سے ہمیشہ تیرے نام کو عزت اور جلال ملتا رہے. ہوشنا ٹیلی ویژن کے لیے، اس کی ساری ٹیم کے لیے، اس کے آنرز کے لیے بھی پاک خدا تیرے حضور سے برکت اور سلامتی چاہتے ہیں. التجا کرتے ہیں کہ ہوشنا ٹیلی ویژن تیرے مقدس کلام کی بہترین ترسیل کا باعث بنے، بہت ساری زندگیاں تبدیل ہوں اور پاک خدا تیرے نام کو عزت اور جلال ملے. یہ سب کچھ آپ کے پاک بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے مانگتے ہیں، آمین. عزیز ناظرین، آج کے پروگرام آفتاب صداقت کا یہیں پہ اختتام ہوتا ہے. ایک نئی صبح میں نئے موضوع کے ساتھ آپ سے ملیں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. دیکھتے رہیں ہوشنا ٹی وی.